बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ये एक बहन के जहेज़ की कहानी है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अपने दोस्तों अहबाब के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कहानी कुछ यूँ है, वो बताती हैं कि वालिद साहब ने 2 बेटियों की शादियाँ की तो उन्हें मेरी फिक्र लग गई। वो प्राइमरी स्कूल के टीचर थे, तनख्वाह कम थी और घर में हम 7 अफराद थे। भाई बहनों के अलावा बूढ़ी दादी भी शामिल थीं। फाजिल इखराजात पूरे करने के लिए वालिद साहब शाम के वक्त कुछ ट्यूशन भी पढ़ाते थे। उन दिनों मैं 17 साल की हो चुकी थी, अपनी बहनों से ज्यादा खूबसूरत थी। एक रोज अब्बा जी के देवर की शादी का कार्ड मिला। उनकी ननंद आयशा से मेरी दोस्ती थी। उसने फोन किया कि तुम भाई की शादी से 1-2 दिन पहले हमारे घर आ जाना, सब सहेलियां आ रही हैं, बड़ा मजा आएगा। अब सबसे बड़ा मसला तकरीब में पहनने के लिए कपड़ों का था। मालूम था कि माली हालात ऐसे नहीं है कि नए जोड़े बनवा सकूं। अम्मी से चोरी छुपी बाजी को फोन किया और मसला बताया। कहने लगी कि फिक्र ना करो, कल तुम्हारी कॉलेज से छुट्टी है ना, मैं शाम को आऊंगी, तैयार रहना। बाजार ले जाकर 2 नए जोड़े और सैंडल दिलवा दूंगी। जोड़ों का मसला हल हुआ तो जहन से महरूमी का बोझ हटा और पढ़ने बैठ गई। दिल मसरूर था कि अब मैं भी शादी में आई दूसरी लड़कियों के मुकाबले अच्छी लगूंगी, वरना तो पुराने फैशन का लिबास मुझे कहीं का ना छोड़ता। शाम को बाजी आ गई और मुझे बाजार लेकर चली गई। बहुत अच्छे और खूबसूरत 3 जोड़े और नए सैंडल के अलावा चूड़ियां और हल्की फुल्की मगर खूबसूरत ज्वेलरी भी लाकर दे दी। 2 जोड़े अम्मी ने पहने हुओं में से छांट कर नए फैशन के मुताबिक कर दिए थे। मैं निहाल थी कि कितना जल्द अल्लाह ने मेरा मसला हल कर दिया। शादी में जाने की खुशी दुबाला हो गई। शख्सियत में एतमाद बड़ी चीज है और नौखेज उम्र का ये सुनहरी दौर लड़कियों के ख्वाबों का दौर होता है। वो दिन आ गया जब हमने शादी में जाना था। बड़ी बहन मामू की बहू और मंजली ताया की थी। दोनों ही खुशहाल खानदान थे। सोचा करती थी कि अब मेरी किस्मत खुदा जाने, मेरा अभी तक कोई रिश्ता नहीं आया था। माँ बाप ने सोचा कि बड़ी बेटियों के जल्द रिश्ते आ गए तो तालीम अधूरी रह गई। जरिश को कम से कम ग्रेजुएशन कराएंगे, तब तक कोई अच्छा रिश्ता भी आ जाएगा। बाजी और मंजली से भी कह रखा था कि जरिश के लिए ये बात ध्यान में रखना, घराना शरीफ हो तो खुशहाल भी हो। अल्लाह ताला सबब बनाता है और इंसान बस सोचता रह जाता है। जब मैं शादी में गई, मेरा लिबास बहुत खूबसूरत था। तैयार होकर आईना देखा तो खुद को देखती ही रह गई। बेसाख्ता अम्मी के मुंह से ये अल्फाज निकल गए कि इतना तैयार होने की क्या जरूरत थी, अल्लाह नजरे बद से बचाए, माशा अल्लाह, चश्मे बद दूर। मैं ये अल्फाज सुनकर फूली ना समाई थी। अब बड़े एतमाद से शादी में जा रही थी। जूं ही बाजी के घर कदम रखा, आयशा की नजर मुझ पर पड़ी। दौड़ कर आई और गर्म जोशी से मेरा इस्तकबाल किया। बोली कि सब आ गए हैं, बस तुम्हारा ही तो इंतजार था। वाह, आज तो चमक रही हो, सबसे ज्यादा नंबर ले गई हैं। यही वो दिन था जब खुशी की तकरीब में हामिद नामी नौजवान, जो ताई के नन्हाली रिश्तेदारों में से था, मेरी एक झलक देखते ही मबहूत हो गया। ये तिलसम वक्ती ना था। शादी की तकरीब खत्म हो गई, वलीमा भी हो गया, लेकिन हामिद के दिल में जो जोत जगी थी वो ना बुझी। अब एक ही रास्ता था, लगन के इस अलाव को सर्द करने का कि जो मन को सुलगा रहा था। हामिद ने अपने वालिदैन से इस्तदा की कि वो हमेशा के लिए मुझे अपना लेना चाहते हैं। उसकी वालिदा उन दिनों हामिद के लिए लड़की ढूंढ रही थी। उसने माँ से मेरा नाम लिया तो खातून ने बाजी से बात करने से पहले वलीमे में मुझसे बातचीत करके अंदाजा कर लिया कि मैं कैसी हूँ। गुफ्तगू से ही पहले इंसान की शख्सियत का अंदाजा किया जा सकता है। थोड़ी सी बातचीत हुई, कॉलेज के बारे में बात पूछी, कुछ सवालात मुझसे किए। मैंने अदब और तमीज के दायरे में रहकर समझदारी से जवाब दिए। हालांकि मालूम नहीं था कि वो किस मकसद के लिए ये मेरे करीब आकर बैठी हैं और इधर उधर की बातों में मुझको जांच रही हैं। उन्हें मेरा अंदाज़े गुफ्तगू, मेरी बातें बहुत अच्छी लगी, मुझे पसंद कर लिया। और जब शादी की तकरीब खत्म हुए चंद दिन गुजरे, दुल्हन देखने के बहाने दोबारा ताई के घर आई और मेरी बहन से रिश्ते की बात की। बाजी ने अम्मी से बात की, बताया कि ताई के रिश्तेदार हैं और अमीर लोग हैं। लड़का तालीम याफ्ता है, एक सरकारी महकमे में अफसर भी है। जरीश को उन्होंने सलमान की शादी में देखा था और पसंद आ गई और रिश्ता मांगने आ गए हैं। आप कहती हैं तो ताई से और भी मालूमात ले लेती हूँ, उनका घर भी दिखाती हूँ। वालदा ने ये मामला बाजी के सुपर्द कर दिया। कहा कि तुम बड़ी बहन हो, जैसा मुनासिब समझो करो। जिस दिन उन लोगों को लाना हो मुझे बस इतला कर देना ताकि मैं तैयारी कर लूं। इतवार को एक चमकती
गाड़ी पर बाजी को हमराह लेकर हामिद की वालिदा और बहन माँ हामिद आ गए। उसके वालिद नहीं आए थे और कहा कि वो बाद में आएंगे। बहरहाल खातून ने बहुत खुश अखलाकी का मुजाहरा किया। हमारा क्वार्टर नुमा छोटा सा घर और पुरानी तर्ज का फर्नीचर था। उस जानिब कोई तवज्जो ना की और रिश्ते के लिए निहायत आजिजी से सवाल किया। वालिदा और वालिद ने हामिद से बातचीत की। दोनों को लड़का और उसके घर की ये खवातीन मुहज्जब और बहुत अच्छी लगी। अम्मी ने कहा कि हमें रिश्ते से इनकार नहीं है, आपको हाँ कर दी है, लेकिन शादी में थोड़ा सा वक्त चाहिए कि जरीश अभी सेकंड ईयर में है, चाहती हूँ कि ग्रेजुएशन कर ले। हामिद की माँ ने जवाब दिया कि बहन, जो काम वक्त पर हो जाए वो अच्छा है, देर में देर होती जाएगी, आने वाले कल का नहीं मालूम कि कैसा हो। कार खैर में देर नहीं करनी चाहिए। बच्ची के सालाना इम्तिहान में तो 2 माह हैं, इन 2 माह में आप तैयारी कर लें और पढ़ाई बाद में होती रहेगी। अम्मी ने अब्बा से मशवरा किया। वो बोले कि कार खैर में मैं भी ताखीर का कायल बिल्कुल नहीं हूँ। आप ठीक कहती हैं, लेकिन हमारी एक मजबूरी है। मैं एक स्कूल टीचर हूँ, हम सफेद पोश लोग हैं। जरीश की शादी पर आपकी हैसियत के मुताबिक जहेज नहीं दे सकता। मैं साफ गो आदमी हूँ, जो मजबूरी है वो आपको बता दी है। उन्होंने कहा कि हमने कब आपसे जहेज मांगा है, अल्लाह ने बहुत कुछ दे रखा है। बेशक आप बेटी को एक जोड़े में ही रुखसत कर दें, लेकिन इस काम में ताखीर ना करें। यूं तारीख मुकर्रर कर दी गई। मेरे वालिदैन ने ये सोच कर हाँ कर दी कि अच्छे रिश्ते को गंवाना बेवकूफ़ी है। वाकई कल का किसको पता है कि कल क्या हो जाए। ये लोग तो जहेज का भी लालच नहीं रखते। किसी घराने के शरीफ होने के लिए यही दलील काफी हुआ करती है। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि इतनी जल्दी मेरे नसीबों के फूल खिल जाएंगे। हामिद को देख चुकी थी, वो खूबसूरत भी था और उम्र भी शादी की थी। मुझे वो बहुत अच्छा लगा और दिल ने उसको कबूल कर लिया। मेरे जहन में उसका तस्वुर अब महकने लगा था। अम्मी बेचारी खाली दामन, अब्बू भी परेशान कि कैसे बेटी की शादी का खर्चा भर पाएंगे। वालिद साहब ने बाजी और मंजिली बहन से अपनी परेशानी का जिक्र किया तो दोनों ने तसल्ली दी कि हम कुछ ना कुछ इंतजाम कर देंगे। बेटियों ने शोहरों को अहवाल कहा तो उन्होंने मिलकर इंतजाम कर दिया। बड़े दामाद ने खाने का खर्चा अपने जिम्मे ले लिया और छोटे दामाद ने शादी के दीगर अखराजात की मद में रकम दे दी। इस तरह अब्बा की इज्जत रखी और मैं रुखसत होकर ससुराल आ गई। हामिद और मैं दोनों ही बहुत खुश थे। उनको मैं और मुझे वो बहुत पसंद थे। चंद दिन तो सास, जिनको आंटी कहती थी, खुश नजर आई। रफ्ता रफ्ता उन्होंने इंदिया दे दिया कि अब मुझे घर के उमूर में दिलचस्पी लेनी चाहिए। कब तक दुल्हन बनी कमरे में बैठी रहोगी। मुझे उनकी बात ठीक लगी। किचन में आने लगी। सुबह के वक्त उनके साथ नाश्ते की तैयारी में मौजूद रहने लगी। मुझे तो सादा सा नाश्ता और खाना बनाना आता था। यहाँ तो नाश्ते और फिर खाने में कई तरह की डिशेस और लवाजमात होती थीं। चाइनीज डिशें और पता नहीं क्या क्या डिशेस। गर्ज क्या बताऊं कि किचन था या कोई रेस्टोरेंट। गैर मुल्की खाने। जब दावत होती तो भी इतना एहतमाम होता कि मैं हैरान रह जाती। ये तमाम इंतजाम हमारी सास मुलाजमा खवातीन के साथ मिलकर सर अंजाम देती। जब उनके किचन में ऐसे लवाजमात देखे सर चकरा गया। सास चाहती थी कि मैं भी कुछ अनोखी डिशें बनाऊं, तरह तरह के पकवान तैयार करूं। मेरे हाथ की बनी चाय भी उनको पसंद नहीं आई थी। अंडा हाफ फ्राई का कहती, मुझसे सुलग जाता या जर्दी टूट जाती तो उठाकर डस्टबिन में फेंक देती। कहती कि तुम्हारी खूबसूरती का क्या करना है, ढेले का सलीका तो है नहीं है। माँ ने अंडा तक बनाना नहीं सिखाया। अब ननंद भी बोल पड़ती, मम्मी आप भी कहाँ से लड़की उठा लाई हैं, ना सोचा ना समझा ना देखा ना भाला। घर तो देख लिया होता। मेरी सास कहती कि घर तो देखा था, लेकिन ये हामिद ही बेहोश हुआ जाता था। उसकी तो जान पर बन गई थी। उस वक्त बेटे की मोहब्बत ने मेरी अकल को जंजीर बांध दी थी। इसलिए तो कहते हैं कि कम हैसियत घराने से लड़की लानी ही नहीं चाहिए। गुर्बत इंसान में 100 ऐब डाल देती है। दरअसल वो मुल्कों मुल्कों घूम चुकी थी, क्योंकि हमारे ससुर सफारत खाने में अफसर भी रहे थे। ननंद तो कुकिंग में बाकायदा 4 साल एक आला इदारे से बैचलर थी। फिर कुछ गैर मुमालिक से बेकिंग के कोर्सेज भी कर रखे थे। मैं भला सीधी सादी एक गरीब सफेद पोश घराने की बेटी उनके हुनर का क्या मुकाबला कर सकती थी। मुझे लगता था कि ये सब मुझे जलील करने के बहाने हैं, वरना मुलाजिम कुक सब उनको मुयस्सर थे, मगर खुद माँ बेटी किचन में घुसी रहती थी। शायद कि यही उनका मशगला था। बहरहाल रफ्ता रफ्ता मेरा दिल छलनी होता गया और मुझे उनसे बेजारी रहने लगी। ताहम मैं एक सुलहजू लड़की थी। झगड़े का माहौल पसंद ही नहीं था। अलबत्ता हामिद उन
سے مختلف تھے۔ وہ زیادہ تر اپنے کام سے کام رکھتے تھے، اپنے مشاغل میں مصروف رہا کرتے تھے۔ میں ہر وقت پریشان رہا کرتی۔ والدہ نے کہہ دیا تھا کہ بیٹی وہاں کا ماحول ہم سے یقیناً مختلف ہوگا، تو اپنی اصلاح کرتی رہنا، ساس سمجھائے تو برا نہ ماننا۔ میری بہنوں نے بھی اسی اصول پر عمل کیا تھا۔ وہاں ان کے ساتھ ایسے مسائل بھی نہ ہوئے تھے جو مجھے درپیش آ چکے ہیں۔ ساس اور ننند دونوں خود گاڑی چلاتی تھیں، مجھے نہیں آتی تھی۔ باقاعدہ بیوٹی پارلر جاتی تھیں، بالوں کی کٹنگ اور سیٹنگ لازمی ہوتی ہے۔ میرے تو سیدھے نرم ریشم لمبے بال تھے جن کی کبھی چوٹی بنا لیتی اور کبھی جوڑے کی شکل دے دیتی۔ وہ کہتی کہ حلیہ بدلو، گیٹ اپ تبدیل کرو۔ میں تم کو پارٹیوں میں ساتھ لے کر کیسے جاؤں؟ کیا کہوں کہ یہ ہے میری بہو، اسکول ماسٹر کی بیٹی۔ مجھے اپنے گھر سے، شوہر سے محبت تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میکے والوں تک یہ باتیں جائیں اور وہ پریشان رہنے لگیں۔ خاموشی سے سب کچھ سہ رہی تھی، حتیٰ کہ حامد سے بھی نہ کہتی تھی کہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ۔ جب کوئی رشتہ دار یا پڑوس کی کوئی عورت آتی، وہ آنٹی کے پاس بیٹھتی، آنٹی ان کے ساتھ باتیں کرتی۔ ایک روز کچھ باتیں کان میں پڑی۔ آنٹی کہہ رہی تھیں کہ حامد نے پھنسوا دیا ہے مجھے، ورنہ بہت سے اچھے گھرانوں کے رشتے تھے، بڑے عہدے والے افسروں کی اعلیٰ تعلیم یافتہ بیٹیاں تھیں، ان گھرانوں سے میل جول تھا، کہیں سے بھی باحیثیت خاندان کی لڑکی مل سکتی تھی۔ لیکن ہمارا نصیب کہ کدھر کو رخ کر لیا۔ بہو کو کچھ پتا نہیں سوسائٹی کے مینرز کا، کہ مینرز کیا ہوتے ہیں، کہاں لے کر جاؤں اس کو، لیڈیز کلب بھی نہیں لے جا سکتی۔ عورت نے پوچھا کہ جہیز میں بھی کچھ دیا ہے؟ کہنے لگیں کہ خاک۔ وہ دکھی ہو کر بولی اور کہنے لگیں کہ ایسے بھوکوں ننگوں میں رشتہ ہوا ہے جو بیٹی کو 4 جوڑے کپڑے اور سستے چند برتن ہی دے سکے۔ میں نے تو ہاتھ نہیں لگایا، ان چیزوں کو اس کے کمرے میں ہی بس رکھ دیا ہے، کسی دن اس کی ماں کو واپس بھجوا دوں گی۔ میں سمجھدار تھی، اب پتہ چل گیا کہ انہیں قیمتی جہیز نہ ملنے کا غم ہے۔ ایک روز حامد سے پوچھا کہ کیا بال کٹوا لوں؟ کہنے لگے کہ کیوں، اتنے خوبصورت بال کیوں کٹواؤ گی؟ تمہارے اس مشرقی انداز پر ہی تو مر مٹا ہوں میں، رہنے دو، مجھے ایسے ہی اچھی لگتی ہو۔ مجھے شوہر کی خوشنودی عزیز تھی، آنٹی کی میں نے نہ سنی۔ وہ کہنے لگیں کہ جانے کیوں میری سنتی ہی نہیں ہے، گھنی 100 باتوں کا جواب خاموشی ہے، ایک بات کا جواب نہیں دیتی، لیکن کرتی اپنی منمانی ہے۔ دل موج آتا ہے تو لوگوں کو بہت نواز دیتی، موڈ بگڑتا تو نوکروں سے دیا ہوا بھی واپس لے لیتی تھی۔ میں ان کے اس طرز عمل پر حیران رہ جاتی تھی، لیکن منہ سے میں نے کبھی ایک لفظ بھی نہ کہا۔ حامد سے کوئی بات یوں بھی نہ کہتی کہ پھر یہ پیچھے پڑ جائیں گی۔ اب چھوٹی چھوٹی باتیں مجھ پر اتنا اثر انداز ہونے لگیں کہ میں نے میکے جانے کی خواہش ظاہر کر دی۔ سوچا کہ ماں سے دکھ درد نہ کہا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ضبط کر کر کے میرا دل ہی پھٹ جائے۔ حامد سے کہا کہ امی کے گھر جانا ہے، بولے کہ ڈرائیور سے کہتا ہوں وہ چھوڑائے گا، میں آج کل ذرا مصروف ہوں۔ انہوں نے خود ہی جا کر ماں سے بات کر لی اور مجھے ڈرائیور سے کہہ کر میکے بھجوا دیا۔ جانے سے پہلے آنٹی کو ان کے کمرے میں خدا حافظ کہنے گئی تو ان کا موڈ خراب تھا۔ بولی پوچھوا تو لیا، اب کیا بتانے آئی ہو؟ اور ہاں، والد سے کہنا کہ تمہارے جہیز کی چیزیں ہمارے معیار کی نہیں ہیں، وہ واپس منگوا لیں۔ میں ان کے منہ سے ایسے جملے سن کر دنگ رہ گئی، دل ایسا دکھا کہ راستے بھر میں روتی آئی۔ امی ابو نے جو بھیگی آنکھیں اور اترا ہوا چہرہ دیکھا تو پوچھا کہ خیر تو ہے؟ کیا ہوا بیٹی، حامد کیوں نہیں آیا تمہارے ساتھ؟ میں نے کہا امی ان کی میٹنگ تھی، وہ بہت مصروف تھے، میں نے ہی کہا کہ مجھے اکیلے بھیج دیں، وہ بعد میں آ جائیں گے۔ ایسا کہتے کہتے میری سسکیاں نکل گئیں۔ والدین گھبرا گئے۔ امی نے کمرے میں لے جا کر بٹھا دیا، دلاسا دیا۔ جب ذرا حواس بحال ہوئے تو رفتہ رفتہ سب کچھ بتایا کہ میری طرف سے کوئی کوتاہی نہیں ہوئی ہے، لیکن ساری بات طبقاتی فرق کی ہے۔ وہ سمجھوتا ہی نہیں کر پا رہی کہ حیثیت میں ہم ان کے برابر کیوں نہیں ہیں، بس سارا مسئلہ یہی ہے۔ اگلے دن ڈرائیور کے ساتھ انہوں نے سامان بھی بھجوا دیا جو میں میکے سے لے کر گئی تھی۔ والد صاحب کو بہت غصہ آیا، کہنے لگے کہ ہم سے بھی غلطی ہوئی کہ رشتہ دے دیا، اپنے جیسوں میں دیتے تو آج میری بچی خوار نہ ہوتی۔ امی بولی کہ تم کو ٹیچر ایسوسی ایشن کے ذریعے جو سستا پلاٹ کسی زمانے میں ملا تھا نا، وہ آج کافی مہنگا ہو گیا ہے، 400 گز کا ہے، بیچ کر جہیز کا سامان خریدو اور ان لوگوں کو بھیج دو تاکہ سسرال میں ہماری بیٹی کی عزت رہ جائے۔ میں ان جیسے لوگوں سے ناتا رکھنا اپنی توہین جانتا ہوں جو انسان سے زیادہ دولت کی قدر کرتے ہیں۔ ہماری بیٹی میں آخر کیا کمی ہے؟ اس کی تعلیم بھی ان کی جلد بازی کی وجہ سے ادھوری رہ گئی۔ میں نے دامادوں کا احسان اٹھایا، تم کہتی تھی
کہ بہت اچھا رشتہ ہے اور ایسا رشتہ پھر نہیں ملے گا۔ دیکھ لیا جلد بازی کا انجام۔ میں خاموش تھی، آگے بات کرنے کی ان میں ہمت نہ تھی۔ میں حامد کا انتظار کرتی رہ گئی لیکن وہ نہیں آئے۔ جانے کیا آنٹی نے ان سے کہا کہ اپنی خوشی سے میکے بھیجا اور پھر خبر نہ لی۔ فون کرتی تو آنٹی اٹھاتی اور میری آواز پہچان کر رکھ دیتی۔ مجھے اپنے خاوند سے پیار تھا، اپنی نگری اجاڑنا نہیں چاہتی تھی۔ والد کہتے کہ خود آئے گا، نہیں تو میں بات کر لوں گا، ایسے تم کو نہیں بھیجوں گا۔ ان باتوں سے میں ایسی بیمار پڑ گئی کہ مجھے ہسپتال جانا پڑ گیا۔ حامد کو فون کر کے ابا نے اطلاع دی، وہ بولے کہ میں آ رہا ہوں۔ کون سے ہسپتال میں ہے زریش؟ پھر خود نہیں آئے، ملازمہ کو حالات معلوم کرنے کے لیے بھیج دیا۔ تب ابو نے ملازمہ کو کھری کھری سنائی۔ میں مایوسی اور بیماری سے موت کی دہلیز پر پہنچ چکی تھی۔ اس وقت بڑے ڈاکٹر صاحب نے اپنی آخری بھرپور کوشش کی، آکسیجن لگائی اور بلڈ دیا۔ میں نے غشی سے آنکھیں کھول دیں، دیکھا تو حامد کھڑے ہیں لیکن میں نے انہیں دیکھ کر دوبارہ آنکھیں بند کر لیں۔ اب جی نہ چاہا کہ اس شخص کو دیکھوں جس نے محبت کر کے ایسی بے حسی اختیار کر لی۔ وہ کچھ دیر ٹھہر کر چلے گئے۔ میں نے والد سے کہہ دیا کہ ابا اگر آپ کو یہ لوگ غلط لگتے ہیں تو غلط ہی ہیں، میں اب وہاں نہیں جاؤں گی۔ ابو نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر کہا کہ بیٹی تم ٹھیک کہتی ہو، جاؤ پھر بات کریں گے۔ اب حامد فون کرتے اور ابا نہ اٹھاتے، کہتے کہ اسے ٹھیک ہونے دو، فی الحال کوئی میری بیٹی کو ڈسٹرب نہ کرے۔ رفتہ رفتہ بولنے چلنے پھرنے کے قابل ہو گئی تو مجھے آنٹی نے کہلوا دیا کہ خود آنا ہے تو آ جاؤ، ہم لینے نہیں آئیں گے۔ والد نے کہا کہ حامد لینے آئے گا تو سوچیں گے کہ بھیجنا ہے یا نہیں۔ حامد نہ آئے تو ابا نے بھی نہ بھیجا اور نہ میرا دل چاہا کہ بے توقیر ہو کر میں وہاں چلی جاؤں۔ موت کا چہرہ میں نے دیکھ لیا تھا، روح جسم کو چھوڑتے چھوڑتے واپس آ گئی تھی تو اب ایک نیا حوصلہ بھی آ گیا تھا۔ اپنی قدر پہچان لی کہ جب تک آپ کو وہ مرتبہ اور وہ عزت نہ ملے خود کو کسی کے پیروں میں نہ گرائیں۔ ایسی بے قدری کی زندگی سے اکیلے جینا ہی اچھا تھا۔ والد نے ان کی شرائط نہ مانی تو انہوں نے طلاق بھجوا دی۔ حامد نے ایک شے کو پسند کیا، اس کی طرف لپکا، آسانی سے حاصل ہو گئی تو بے قیمت کر دیا۔ انہوں نے طلاق بھجوائی تو مجھے ذرا بھی ملال نہ ہوا۔ بے شک انسان جب درد کی انتہا سہ لیتا ہے تو پھر درد نہیں رہتا۔ اس بات کو 2 سال گزر چکے تھے کہ میری ساس بیمار پڑ گئیں، ان کو کینسر ہو گیا، ان پر بہت پیسہ لگا۔ اسی دوران حامد بھی بے روزگار ہو گیا، غرض اب 2 وقت کی روٹی بھی مشکل ہو گئی۔ آخر ایک دن پتا چلا کہ میری ساس کا انتقال ہو گیا ہے اور اب حامد بھی بیمار رہتا ہے۔ اب اس کے علاج کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں، تکلیف میں کراہتا رہتا ہے۔ ایک دن آیا تھا کہ مجھے معاف کر دو۔ میں نے کہا کہ مجھ سے نہیں، میرے ماں باپ سے معافی مانگو جن کو تم لوگوں نے بہت تکلیف دی۔ وقت بدلتے دیر نہیں لگی، اب ان کے حالات اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ کھانے کے لالے پڑے رہتے ہیں۔ اللہ نے کچھ ہی عرصے میں دکھا دیا کہ اگر کسی کے ساتھ برا سلوک کرو گے تو اسی دنیا میں بھگتو گے۔ اس لیے خدارا کبھی بھی دولت پر گھمنڈ نہ کرنا، اور ماں باپ سے بھی گزارش ہے کہ بیٹی کا رشتہ کرتے وقت لوگوں کو اچھے سے دیکھ بھال لیا کریں اور کبھی کسی بیٹی کی شادی لالچی لوگوں میں نہ کریں۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ مزید ایسی ہی سبق آموز دل دہلا دینے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑوں کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔